बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माई चैनल शेख फूड रेसिपीज़। तो व्यूअर्स, आज की रेसिपी में हम आपके साथ शेयर करेंगे टमाटो केचप। जी हाँ, टमाटो केचप आप घर में बनाना बहुत ही आसान है। आप भी ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं और बाज़ार जैसी अच्छी क्वालिटी की टमाटो केचप अब आप अपने घर में बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो व्यूअर्स, रेसिपी को बनाने के लिए जो हमें अज्जा चाहिए होंगे ये आप नोट कर लें। टमाटो केचप जो है वो हर घर की पसंद है, हर छोटे बड़े की पसंद है, तो हर डिश के साथ टमाटो केचप को पसंद किया जाता है। तो आज हम आपको बनाना सिखाएंगे अपने तरीके से टमाटो केचप। तो व्यूअर्स, वीडियो पर जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो व्यूअर्स, टमाटो केचप बनाने के लिए सबसे पहले हमें जो चीज़ चाहिए होगी वो है टमाटर। टमाटर हमने यहाँ लिए हैं 3 किलो। आज हम 3 किलो टमाटरों की बनाएंगे केचप। तो सबसे पहले आपने टमाटर ले लेने हैं। टमाटरों को आपने एक बर्तन में डाल लेना है। उसके बाद आपने टमाटरों को करना है अच्छी तरह वॉश। तो व्यूअर्स, केचप बनाने के लिए सबसे ज़रूरी काम जो होता है वो है टमाटर साफ़ करना। टमाटर जो है आपने बिल्कुल अच्छी तरह साफ़ करने हैं। टमाटरों पर जो डस्ट है वो बिल्कुल नहीं लगी होनी चाहिए। तो आपने इसको अच्छी तरह पानी से कर लेना है वॉश। तो व्यूअर्स, टमाटर हमारे अच्छी तरह वॉश हो चुके हैं। इसके बाद हम टमाटरों को अच्छी तरह कट्स लगाएंगे। तो व्यूअर्स, यहाँ टमाटर हमने 3 किलो लिए हैं। टमाटरों को आपने बिल्कुल दरमियाने साइज़ का काटना है। टमाटर ना ज़्यादा बड़े होने चाहिए ना छोटे होने चाहिए, बिल्कुल दरमियाने साइज़ के आपने टमाटरों को काट लेना है। बिल्कुल इस तरह जिस तरह हमने आपको दिखाया है, दरमियानी शेप में आपने टमाटरों को काटना है। चार कट आपने लगा लेने हैं एक टमाटर को, तो दरमियाने साइज़ के टमाटर हमारे कट जाएंगे। देखें, इस तरह जो है हमारे टमाटर इस साइज़ के होने चाहिए। तो देखें व्यूअर्स, टमाटर हमारे कट चुके हैं। अब हम ले लेंगे अदरक। अदरक हमने एक छोटे साइज़ का लिया है। इसके बाद हम 1 कप ले लेंगे चीनी, जो हम केचप में ऐड करेंगे। तो 1 कप हमें चीनी का चाहिए होगा। तो हाफ कप हम लेंगे कॉर्नफ्लोर का, ये बाज़ार से आसानी से मिल जाता है कॉर्नफ्लोर। इसके बाद हम प्याज ले लेंगे 1 अदद कटा हुआ। इसके बाद हम ले लेंगे 1 कप सिरके का, सफ़ेद सिरके का। 1 कप हमने लेना है सफ़ेद सिरके का। इसके बाद हम मसाले लेंगे 1.5 टीस्पून हम लेंगे सूख मिर्च, 1.5 टीस्पून हम लेंगे गरम मसाला, 1.5 टीस्पून हम लेंगे ज़ीरा और 1 टीस्पून हम लेंगे नमक। उसके बाद प्रेशर कुकर हम ले लेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे 1 गिलास पानी। टमाटर जो हमने कट्स लगा के रखे हुए थे, टमाटर्स को डाल देंगे कुकर में। अदरक ऐड कर देंगे कुकर में। प्याज ऐड कर देंगे हम इसमें। मसाले ऐड कर देंगे अब इसमें। तो कुकर को रख लेंगे हम चूल्हे पर और इसको लगा देंगे वेट 10 मिनट का। तो 10 मिनट जो है हमारे हो चुके हैं। अब हम कुकर को खोल लेंगे। तो देखें व्यूअर्स, टमाटर जो है हमारे बिल्कुल अच्छी तरह गल चुके हैं। अब हम इनको ठंडा करेंगे और कुछ देर के लिए रख देंगे। इसके बाद हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो व्यूअर्स, टमाटर को ठंडा होने के लिए आपने ज़रूर रखना है। उसके बाद जो टमाटरों का हमने कुकर में गलाया था, अब हम इसको जूसर में ऐड करके अच्छी तरह करेंगे टमाटरों को ग्राइंड। तो टमाटरों को आपने ग्राइंड कर लेना है और टमाटरों का पेस्ट बना लेना है।
تو ٹماٹر ہمارے گلینڈ ہو چکے ہیں. اس کے بعد آپ نے چھاننے کی مدد سے اس کو چھان لینا ہے ٹماٹروں کے مکسچر کو جو ہم نے جوسر میں گلینڈ کیا ہے. اس کے بعد چمچ کی مدد سے آپ نے اس کو مکس کرنا ہے تاکہ اس کا جو باریک مکسچر ہوگا وہ نیچے برتن میں بیٹھ جائے گا اور جو ٹماٹروں کے بیج ہوں گے وہ چھاننی میں بیٹھ جائیں گے. تو دیکھیں جو اس کے بیج ہیں وہ سیپریٹ ہو گئے ہیں اور جو ٹماٹروں کا مکسچر ہے وہ بالکل سیپریٹ ہو گیا ہے. تو اب ہم اس مکسچر کو پکائیں گے. تو پین کو ہم نے رکھ لیا ہے چولہے پر. اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے ٹماٹروں کا مکسچر جو ہم نے جوسر میں گلینڈ کیا ہے. تو اب فلیم جو ہے وہ آپ نے لو رکھنی ہے اور اس کو ہلکی آنچ پر ہم نے اس مکسچر کو پکانا ہے. اس مکسچر کو تب تک ہم پکائیں گے جب تک یہ مکسچر گاڑھا نہیں ہو جاتا. تو چمچ آپ نے اس میں ہلاتے رہنا ہے اور مکسچر کو پکاتے رہنا ہے. تو دیکھیں جو ویورز ہمارے پاس ٹماٹر کا مکسچر تھا اس میں بوائل آ چکا ہے اور اس کو ہم پکائیں گے لو فلیم پر اچھی طرح. جو چمچ ہے وہ آپ نے ضرور ہلاتے رہنا ہے. چمچ کو آپ نے بالکل نہیں چھوڑنا, نہیں تو جو ٹماٹروں کا مکسچر ہے یہ نیچے لگ جائے گا. تو دیکھیں ویورز بوائل جو ہے ہمارے آ چکے ہیں مکسچر کو. تو چمچ ہم ہلاتے رہیں گے اور جب تک یہ گاڑھا نہیں ہوتا ہم اس کو پکاتے رہیں گے. تو اب ہم اس میں 1 کپ چینی ایڈ کر دیں گے اور مکسچر کو پکائیں گے. پھر جب تک اس کی چاشنی نہیں بن جاتی ہم اس مکسچر کو پکاتے رہیں گے. تو ویورز دیکھیں اس میں بوائل جو ہے وہ آ رہے ہیں اور ہمارا جو مکسچر ہے ٹماٹروں کا وہ پک رہا ہے. اس کے بعد ہم لے لیں گے 1 کپ سرکہ اور ½ کپ ہم نے لیں گے کارن فلور کا. اور سرکے اور کارن فلور کو آپ نے کر لینا ہے اچھی طرح مکس. اس کے بعد ہم اس مکسچر کو کریں گے ٹماٹروں کے پیسٹ میں ایڈ. تو اس مکسچر کو آپ نے اچھی طرح مکس کر لینا ہے. اس میں ہم نے 2 چیزیں ڈالی ہے, ایک کارن فلور اور دوسرا سرکہ. اب ہم ٹماٹروں کے مکسچر میں اس کو تھوڑی تھوڑی مقدار میں ایڈ کریں گے اور چمچ ساتھ ہلاتے رہیں گے. دیکھیں اس طرح آپ نے ایڈ کرتے جانا ہے سرکے اور کارن فلور کے مکسچر کو ٹماٹروں میں. چمچ آپ نے ضرور ہلاتے رہنا ہے, چمچ کو نہیں روکنا بالکل بھی. تو اب ہم اس کو مزید 5 سے 6 منٹ پکائیں گے. تو دیکھیں جو ہمارا مکسچر ہے ٹماٹروں کا وہ کافی حد تک گاڑھا ہو چکا ہے, لیکن ابھی بھی مزید اس کو ہم گاڑھا کریں گے. تو ویورز مکسچر ہمارا ہو چکا ہے بالکل ریڈی اور جو ہماری ٹماٹو کیچپ ہے وہ ہو چکی ہے بالکل تیار. تو اب آپ کو سرو کر کے ہم دکھائیں گے. الحمدللہ جو ہماری ٹماٹو کیچپ ہے چٹپٹ سی تیار ہو چکی ہے. دیکھیں اس کی جو چاشنی ہے کافی گاڑھی ہو چکی ہے. تو ویورز چٹپٹ لذیذ ٹیسٹی بازار جیسی ٹماٹو کیچپ ہو چکی ہے تیار. میں امید کرتا ہوں ہماری یہ ریسپی آپ کو ضرور پسند آئے گی. ویڈیو ہماری اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں, سبسکرائب کر دیں اور بیل بٹن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو ملتی رہے. ہمیں اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیے. ہم ملیں گے آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, فی امان اللہ.